अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज एक और वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आप देख रहे हैं मनसर टाइम में हूँ आपके मेज़बान साजिद स्वाति। बनाने जा रहा हूँ, इसमें आपको बहुत ही नहायत आसान तरीका बताऊँगा कि किस तरह से आप ऑनलाइन अर्निंग कर सकते हैं। हर एक की यही कोशिश होती है कि मैंने कोई ना कोई शार्ट तरीका अपनाना है और रातों रात अमीर हो जाऊँ। ऐसा तो मुमकिन नहीं है, लेकिन ये एक जो वेबसाइट है, मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा कि आपने किस तरह से इसके ऊपर काफ़ी सारी अर्निंग करनी है। अगर फ़र्ज़ करें आपका एक डॉक्यूमेंट ये सेल हो जाता है ना, तो आपको उसके एवज़ में $10 मिलेंगे। ये प्रूफ के साथ मैं आपको बताऊंगा। तो ये जो आपके पास पुरानी किताबें हैं या ये कह लें कि आपके पास नोट्स वगैरह हैं, इसको आपने स्कैन कर कर इस वेबसाइट के ऊपर अपलोड कर देने हैं। तो जैसे ही कोई फॉरेनर या पाकिस्तानी जो भी आपकी ये जो डॉक्यूमेंट्स हैं इनके ऊपर आएगा, इसको अनलॉक करेगा, तो आपको इसके बदले में $10 मिलेंगे। तो दोस्तों, इसके अलावा भी डॉक्यूमेंट्स के अलावा भी आप यहाँ पर आपके पास कोई नॉलेज है, फ़र्ज़ करें आप कोई टीचर हैं, टीचिंग भी कर सकते हैं। इस पे ऑनलाइन क्लासेस भी प्रोवाइड आप कर सकते हैं और इसके बदले में भी आपको काफ़ी सारी अर्निंग मिलेगी। है कुछ तो ज़्यादा सिंपल ही है, कुछ ज़्यादा इतना लंबा चौड़ा करना तो है नहीं। आपने जितने भी आपके डॉक्यूमेंट्स या नोट्स वगैरह, फ़र्ज़ कर मैं आपको आसान लफ्ज़ों में समझाता हूँ कि आपके पास अपनी पुरानी नोट्स बुक्स या वो नोट्स वगैरह होंगे, उनको आपने करना ये है कि उनकी सिंपली आपने ले लेनी है तस्वीर, और जैसे ही आप इसकी तस्वीर लेंगे, इसको कर लेना है आपने स्कैन करने के बाद आपने इस वेबसाइट के ऊपर अपलोड कर देने। और अपलोड करने के बाद हाँ, एक चीज़ का ख्याल रखना है, फ़र्ज़ करें जिस चीज़ के मुतालिक रिलेटेड है, इसके ऊपर इसका टाइटल लाजमी देना है, ताकि ये जो इस वेबसाइट के ऊपर आए और देखे भाई कि मुझे मैथ्स के नोट्स चाहिए, वो टाइप करे और ऑलरेडी आपकी उस पे वॉल पे आ जाए। इसके लिए आसानी होती है, वरना अगर आप टाइटल नहीं देंगे तो किसको क्या पता कि इसके अंदर क्या चीज़ है। और कोशिश ये करनी है कि बेहतर से बेहतर आप ये जो डॉक्यूमेंट्स हैं इसको अपलोड करने हैं, ताकि नेक्स्ट टाइम भी आपकी वॉल के ऊपर वो जो फर्स्ट टाइम आए हुए वो दोबारा भी आपकी वॉल पे आए। ये नहीं कि बस आपने कोई भी तस्वीर उठाकर कोई भी डॉक्यूमेंट से ऐसे ही बस उठाकर फेंक देना है कि भाई इसके बदले में मुझे $10 मिलेंगे, ऐसा हरगिज़ नहीं। तो ये नहायत ही आसान तरीके है। जो मेरे चैनल पे मेरे दोस्त ने, उनसे गुजारिश यही है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे इसको लाइक कमेंट्स शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो वेबसाइट कौन सी है? ये studypool.com की वेबसाइट है। इसके ऊपर आपने जाकर सबसे पहले इसको लॉगिन करना है। इसके ऊपर आपने अपना अकाउंट बनाना है। जैसे अकाउंट बनाओगे तो आगे में इसका ये जो तरीक़ेकार है, ये मोबाइल स्क्रीन के ऊपर आपको मैं बताता हूँ कि किस तरह से इसको ऊपर आपने अपना अकाउंट बनाना है और किस तरह से ये डॉक्यूमेंट्स आपने अपलोड करने हैं। और उसके बाद आपने देखने हैं कि भाई आपके डॉक्यूमेंट अप्रूव हो चुके हैं या नहीं। अगर हो चुके हैं तो सेल हुए हैं या नहीं, ये मुकम्मल डिटेल जो है इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो चलते हैं मोबाइल स्क्रीन की जानब। आ चुके हैं मोबाइल स्क्रीन के ऊपर। तो यहाँ पर लिखना है studypool.com। जैसे हमने ये लिखा और थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करने, और यहाँ पर आपने studypool.com का जो मेन पेज है इसको कर देना ओपन। और जैसे इसको ओपन करोगे तो सबसे पहले इसको डेस्कटॉप
شیپ میں لے کے آنا ہے، اور آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کچھ اس طرح سے انٹرفیس آپ کے سامنے آ جائے گا۔ تو یہ سب سے پہلے آپ سے بھائی مانگے گا کیا چیز، یہ مانگے گا آپ سے اکاؤنٹ۔ آپ نے یہ اکاؤنٹ اس پہ بنانا ہے، اور جیسے اکاؤنٹ بناؤ گے آپ تو آپ کا بھی یہ جو پیج ہے اس طرح کا آ جائے گا۔ تو میرا اکاؤنٹ بنا ہوا ہے، آپ یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ اس طرف یہ کارنر میں یہ مینیو ہے۔ مینیو پہ ہم ٹیپ کرتے ہیں اور کچھ اس طرح سے ہمارے پاس آگے دوسرے جو ہاؤ اٹ ورک، یہ کس طرح سے ہم نے اس کے اوپر کام کرنے ہیں۔ اگر آپ کے پاس کوئی سکلز وغیرہ ہیں تو آپ اس پہ بھی آن لائن اپنی سکلز یہ شیئر کر سکتے ہیں، کیونکہ یہاں پر کافی سارے ٹویٹر موجود ہوتے ہیں۔ آپ اگر ٹویٹر بننا چاہتے ہیں تو یہاں پر ٹویٹر بھی بن سکتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس کوئی ڈاکومنٹس وغیرہ ہیں تو سیل کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ یہاں پر کر سکتے ہیں۔ تو میں نے کچھ عرصہ پہلے یہ ڈاکومنٹس یہاں پر اپلوڈ کیے تھے، تو چلو آج ان کو دیکھتے ہیں یہ کیا ہوا ہے۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بھائی، یہ جو ہے سب سے اوپر آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ود پروف کے ساتھ، یہ ٹاپ ارنر ہے بھائی اس ویب سائٹ کی۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ لاکھوں ڈالر میں یہ جو 3 ٹاپ ارنر ہیں یہ کما رہے ہیں یہ ڈالروں میں بھائی۔ تو آپ کے پاس یہ دیکھ سکتے ہیں اس میں مختلف قسم کی کیٹیگریز ہیں، اولڈ کوئزز ٹیسٹ، اولڈ اسائنمنٹ، کلاس نوٹس، ملٹی لینگویج کنٹینٹ۔ تو جو آپ کے پاس موجود ہے، جس طرح کا کنٹینٹ ہے یہاں پر آپ اس کو اپلوڈ کر سکتے ہیں۔ تو یہ دیکھ سکتے ہیں، پھر اس سے نیچے تھوڑا سا آپ نے آ جانا ہے، تو یہ ہے اپلوڈ فائلز، یہاں پر آپ نے اپلوڈ کر دینا ہے۔ اور اس سے تھوڑا سا نیچے آ سکتے ہیں، میں نیچے آتا ہوں تو میری یہ جو 18 فائل ہیں یہ پہلے ایکسیپٹ ہوئی تھی، ابھی اپروو ہو چکی ہیں، تو ابھی تک کوئی سیل بھی نہیں ہوئی ہے اور نہ ہی اس کو ڈس لائن کیا گیا ہے۔ تو یہ وہ والی میری فائلز ہیں۔ اور ایک چیز کا آپ نے دھیان رکھنا ہے، جس قسم کے بھی آپ نے کنٹینٹ اپلوڈ کرنے ہیں اس کا ٹائٹل ضرور لکھنا ہے ساتھ۔ ایسا نہ ہو کہ آپ بس اپلوڈ کرتے جائیں، ٹائٹل کوئی بھی نہ ہو، پھر آپ کہیں کہ بھائی یہ تو میری فائل یہ ڈاکومنٹس جو بھی ہیں یہ سیل ابھی تک نہیں ہوئی۔ اس کا مین ریزن یہی ہوگا کہ جب تک آپ اس کا ٹائٹل نہیں لکھیں گے تب تک آپ کا فرض کریں کسی کو کیا پتہ کہ اس ڈاکومنٹس کے اندر کیا ہے۔ تو جب اوپر ٹائٹل ہوگا ہر ایک دیکھ کر آپ کے اس کے اوپر آئے گا۔ تو دوستو ایک گزارش یہ بھی ہے، ڈپلیکیٹ کنٹینٹ یہ بھی نہیں ہے ٹھیک ہے۔ فرض کرو میرے پاس ڈاکومنٹس پڑے ہوئے ہیں، وہی میں بھی اپنے بھی اس سے ویب سائٹ سے اپلوڈ کر رہا ہوں، اور دوسرا میرا بھائی بھی اپلوڈ کر رہا ہے، یہ بھی نہیں چلے گا ٹھیک ہے۔ اور برا جو ٹائٹل ہے وہ بھی نہیں چلے گا اس کے اوپر۔ اور تیسرا یہ ہے کہ کاپی رائٹ یہ تو بالکل نہیں چلے گا۔ تو اوریجنل جو ہے آپ نے کنٹینٹ پرووائڈ کرنے، جتنا اچھا سے اچھا ہو سکے گا تو یہ فائدہ آپ کو ہی ہوگا۔ اور کوشش یہی ہو کہ نیکسٹ ٹائم بھی آپ کے اوپر آپ کی وال کے اوپر دوبارہ وہ جو ایک مرتبہ آدمی آیا ہے دوسری مرتبہ بھی آپ کی وال کے اوپر آئے، یہ نہ ہو کہ ایک مرتبہ آئے پھر بھاگ جائے بھائی۔ تو آج کی ہماری یہ والی ویڈیو آپ کو کیسی لگی، اپنی قیمتی آراء سے ضرور نوازیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک دیجیے گا اجازت۔ اللہ نگہبان۔